गर्मी थी तो एक रास्ता गली से था, सड़क से था घर जाने का, एक रास्ता बाग से था। एक नवाब के वजीर थे, उनका एक फार्म हाउस घर था, बाग था, तो उसके अंदर से शॉर्ट रास्ता पड़ा था। गर्मियों में 9:15 बजे ईशा हुई। 9:15 बजे ईशा के बाद कुछ जिक्र हुआ और जिक्र करते करते 10 बज गए। अब मैं 10 घर जा रहा हूं। अम्मा जो है रहमतुल्लाह अलैह इंतजार कर रही, तारिक आएगा। और रात को मैंने दूध पीना था, बस अम्मा लेके बैठी। अब मैं जब आगे गया ना तो मुझे अम्मा की आवाज आई, रहमतुल्लाह अलैह। मैंने इधर उधर देखा, मेरी अम्मा की आवाज आई, तारिक तारिक जल्दी आ, इस तरह की आवाज। मैंने इधर उधर देखा, अच्छा वो आवाज आ रही थी, हत्ता कि उस आवाज में मेरे पीछे कोई ऐसी मर्द था या औरत जो भी था, उसकी सांसों की आवाज भी मुझे महसूस होने लगी। मैं समझ गया कि यहां मशहूर था कि यहां वहां वो कुछ क्रिश्चियन के घर होते थे, वो जमादार थे और उनके साथ दरख्त थे, और मशहूर था कई लोगों को यहां जिन्नात ने तंग किया है, और बेचारे आते थे तो बुखार हो जाता था, फिर किसी से जिक्र तस्बीह दम दरूद और किसी से फिर करते थे तो फायदा हो। और मुझे वो बात याद आई। मैंने क्या किया, वहीं से मैं जा रहा था, सड़क थी तो सड़क के दाएं बाएं फुटपाथ थी कच्ची, तो मैंने मुट्ठी भर ली मिट्टी की। सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब हिजरत के लिए निकले थे तो आपने रेत मिट्टी की मुट्ठी फेंकी थी, आयत पढ़ के, वमा रमैता इज़ रमैत, ये आयत पढ़ी थी। और अल्लाह पाक ने फिर क्या किया, वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फअग़शयना, अल्लाह ने उनके दाएं बाएं बस उनको अंधा कर दिया। मैंने ना मुट्ठी में पढ़ना शुरू कर दिया, व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। बस ये हदीस में आता है, मेरे आका सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा इन दो नामों के जरिए दुआ करेगा कबूल होगी। और एक हदीस में मेरे आका का फरमान है, ये दोनों आयात इसमें आज़म है, इसमें आज़म है, इसमें आज़म। मैंने वो पढ़ना शुरू कर दिया। अब मुझे याद नहीं मैंने कितने दफा पढ़ा, बस पढ़ रहा हूं। जब मैंने देखा ना कि वो सांसें मेरी बहुत ही करीब आ गई, तो मैंने, अच्छा उस वक्त पढ़ते हुए आपको एक बात का एहसास होगा कि मेरे अंदर कैफियत क्या होगी। अभी मैं जिन पीछे लगाता हूं आपके छोटा सा बच्चा, छोटा सा नन्ना मुन्ना सा बच्चा, सोना सोना पीना, मैं जिन आपके पीछे लगाता हूं और आप अकेले, सन्नाटा, गर्मी, रात के 10 बजे, कुछ भी नहीं, वीरानी, और एक तरह, हाँ साथ मेरी अम्मा की आवाज थी और साथ उसने पाँव में पायल झांझर भी पहनी हुई थी, उसकी छन छन की आवाज भी थी, आवाज मेरी अम्मा की थी। और इतना करीब के सांसें भी मुझे महसूस होने लगी। और मैं सोचें किन कैफियत के साथ वो वजीफा पढ़ रहा होगा। हाँ, अल्फाज से ज्यादा कैफियत का असर होता है। फिर दोहरा रहा हूं, अल्फाज से ज्यादा कैफियत और यकीन का असर होता है, यकीन का असर होता है। मैं तवज्जो से पढ़ रहा था। अच्छा, ये तवज्जो का पढ़ना उस ताकत को मेरे करीब नहीं आ रही दे रहा था, करीब थी वो ताकत के मुझे नुकसान पहुंचा थी। और मैं अपनी पूरी तवज्जो से पढ़ के ना, जब मैंने देखा ना कि वो चीज नहीं जा रही, तो मैंने
ایسے جو ہے نا میں نے مٹھی پہ ماری پھونک اور اپنے سر کے پیچھے سے ایسے مٹھی پھینکی، او ہوئے، پھر جو چیخیں تھی، اچھا پتا چلا وہ چیخ ایک نہیں تھی، بندہ ایک نہیں تھا، وہ پورا گروہ تھا، پورا گروپ تھا، ایسے چھیڑ چھاڑ، جاتے بندے کو چھیڑ چھاڑ۔ اب طارق سے شغل شروع ہو گیا۔ اب طارق کامل نہیں تھا، اللہ کا نام کامل تھا۔ یہ طارق کی کرامت نہیں ہے، یہ اس کریم کے نام، قرآنی آیات اور اسم اعظم کی کرامت ہے۔ یہ میری کرامت کہاں ہے؟ اگر میری کرامت ہوتی تو میں کہتا آؤ مقابلے پہ، فوراً میں نے اللہ کا نام لیا کہ مولا میرے پاس کچھ نہیں، بالکل ویلا فارغ ہے، میرے پاس کچھ نہیں ہے، اللہ تیرا نام لے رہا ہوں، تو اپنی طاقت کو میرے ساتھ لگا دے، تو اپنی طاقت میرے ساتھ میرے پاس بھیج دے، اور تو اپنی قوت تو نے اپنے ناموں میں قرآن کی ان آیاتوں میں رکھی ہے، اللہ وہ میرے قریب کر دے۔ کیوں؟ یہ وہ چیز ہے، جادو، جنات اور نظر بد، جو دیکھے میں تو آتی نہیں پر اس کا وار ہو جاتا ہے، دیکھے میں تو آتی نہیں، تو وہ اندیکھی چیز کے لیے میں نے اندیکھی مدد مانگی۔ آپ سمجھے؟ اچھا پھر اس کے بعد میں پھر وہاں سے جو کئی بار گزرا، پھر نا کوئی پتا بھی ادھر ادھر ہوا ہو، نا کہیں کبھی نہیں پتا بھی ادھر ادھر ہوا ہو، حتیٰ کہ دوسری دفعہ ایک دفعہ میں نے احتیاطاً مٹھی میں مٹی لے لی تھی اور پڑھنا بھی شروع کر دیا تھا، وَإِلَٰهُكُمْ، پڑھے میرے ساتھ، الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، الف لام میم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ یہ ہے مکمل، میں نے پہلے الف لام میم نہیں پڑھی تھی، طاقتور چیز ہے، اور دعا سے پہلے اس کو 3 دفعہ لے جاہے قلبی خلوص دل سے پڑھ لیا کرے، لے جاہے قلبی، لے جاہے قلبی، میرے اس لفظ کی گہرائی میں جائیں، لے جاہے قلبی، اس کا معنی یہ ہے زبان کے ساتھ دل بھی ساتھ دے رہا ہو، اور زبان حاضر ہے تو دل بھی حاضر ہو، اور دل بھی گواہی دے رہا ہو، اس کو کیا کہتے ہیں؟ لے جاہے قلبی، دل بھی ساتھ دے رہا ہو۔ یہ اندیکھے وار کا اندیکھا نظام، اور اندیکھے دشمن کا اندیکھا انتظام، اور اندیکھی طاقت دشمن طاقت کا اندیکھا پروگرام، یہ وہ ہے اللہ۔ کون؟ اللہ ہے جو میرے کام بنائے گا، جو مجھے اولاد دے گا، جو رزق دے گا، جو صحت دے گا، جو میری بگڑی بنائے گا، جو میرے مسائل کا حل کرے گا، جو ناکامیاں دور کرے گا، جو عزتوں کے فیصلے کرے گا ذلتوں کے فیصلوں سے بدل کے انشاءاللہ۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والے سب وظائف، سب ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔